अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे सीन मीम आइन हरूफ मादा बाब सीन से मुमकिना कलिमात जो कुरान पाक में इस्तेमाल हुए हैं उनको हम देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। और हम देखेंगे कि आज की जो आयत हमने मिसालों के तौर पर रखी है उसमें एक आयत है कि जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम खाना काबा की बुनियादें बुलंद कर रहे थे तो वो क्या दुआ मांग रहे थे। देखिए वो एक नेक अमल कर रहे थे और नेक अमल करने के बाद भी अल्लाह ताला से कबूलियत की दुआ मांगना जरूरी है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस काविश को कबूल फरमाए और अल्लाह ताला हमारे लिए इसको सदका जारिया बना दे। जी, सीन मीम आइन हरूफ मादा इस्तेमाल हुए हैं फेल माजी सूरह अल इमरान आयत नंबर 193 में, फेल अम्र सूरह अल बकरा आयत नंबर 93, सिफत मुशब्बा सूरह अल बकरा आयत नंबर 127 और इसमें वो वालगा सूरह तौबा आयत नंबर 47 में इस्तेमाल हुआ है। तर्जुमा क्या होगा? सीन मीम आइन हरूफ मादा जब बाप सीन से इस्तेमाल होंगे तो उसका मतलब होगा सुनना, किसी बात को सुनकर समझना। सिफत मुशब्बा सुनने वाला, इसमें मुबालगा बहुत ज्यादा सुनने वाला यानी जासूस। अब ये सूरह तौबा में इस्तेमाल हुआ है और वहां पर इसका मतलब यही लिया गया है। तो फेल माजी की गर्दान देख लेते हैं। सबसे पहले समिया, उसने सुना। समिया, उन दोनों ने सुना। समिऊ, उन सब ने सुना। समियात, उस एक मोनस ने सुना। समियाता, उन दो मोनसों ने सुना। समियाना, उन सब औरतों ने सुना। मुजक्कर हाजिर हो जाएगा समियाता, आप एक मुजक्कर ने सुना। समियातुमा, आप दो मुजक्करों ने सुना। समियातुम, आप सब मुजक्करों ने सुना। समियाती, आप एक मोनस ने सुना। समियातुमा, आप दो मोनसों ने सुना। समियातुन्ना, आप सब मोनसों ने सुना। मुतकल्लिम हो जाएगा समियातु, मैंने सुना। समियाना, हमने सुना। जी, फिल मुदारे की गर्दान देख लेते हैं। फिल मुदारे मुजक्कर वाहिद का सीगा होगा। यस्माऊ, वो सुनता है या सुनेगा। यस्माआनी, वो दोनों सुनते हैं या सुनेंगे। यस्माऊना, वो सब सुनते हैं या सुनेंगे। तस्माऊ, तू सुनता है, तू सुनती है। सॉरी, तू नहीं, तस्माऊ मोनस गायबा का सीगा है और तर्जुमा होगा वो सुनती है या सुनेगी। तस्माआनी, वो दोनों सुनती हैं या सुनेंगी। यस्माना, वो सब औरतें सुनती हैं या सुनेंगी। मुजक्कर हाजिर में हो जाएगा तस्माऊ, तू एक मुजक्कर सुनता है या सुनेगा। तस्माआनी, तुम दोनों मुजक्कर सुनते हो या सुनोगे। तस्माऊना, तुम सब मुजक्कर सुनते हो या सुनोगे। इसी तरह से मोनस हाजरा हो जाएगा तस्माईना, वो एक तू एक मोनस सुनती है या सुनेगी। तस्मानी, तुम दोनों औरतें सुनती हो या सुनोगी। तस्माना, तुम सब औरतें सुनती हो या सुनोगी। मुतकल्लिम हो जाएगा अस्माऊ, मैं सुनती हूँ या सुनूंगी। अस्माऊ, हम सुनते हैं या सुनेंगे। फेल अम्र हो जाएगा, जैसे हमने फेल अम्र बनाने का तरीका भी अल्हम्दुलिल्लाह देखा हुआ है। फेल मुदारे का हाजिर का सीगा उठाएंगे मुजक्कर हाजिर। तस्माउ, सबसे पहला स्टेप क्या होगा? मुजारे को अखफ कर देंगे यानी कि पेश को हटा दिया, साकिन की अलामत लगा दी और अलामत मुजारे भी आपने हटा दिया। अगर तो पढ़ा जा रहा हो तो सीगा तैयार है। अलामत मुजारे हटाने के बाद सीन यहाँ पर साकिन है, नहीं पढ़ा जा रहा तो यहाँ पर एक हमजतुल वसल लगाएंगे। हमजतुल वसल जब हमने लगाया तो तीसरे हरफ की हरकत देखकर हमजतुल वसल को हरकत देंगे। अब यहाँ पर तीसरे हरफ पर जबर है, जबर या जेर की सूरत में हमजतुल वसल को जेर देते हैं, पेश की सूरत में हम हमजतुल वसल को पेश देते हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह डिटेल वीडियो चैनल पर मौजूद है फेल अम्र बनाने की, तो आप जाकर वहां से देख सकते हैं। तो यहाँ पर आ गया इस्मा, तू सुन, हुक्म दिया जा रहा है तू सुन। इस्मा, तुम दोनों सुनो। इस्माऊ, तुम सब सुनो। इस्माई, तू एक मोनस सुन। इस्मा, तुम दो मोनस सुनो। इस्माना, तुम सब मोनस सुनो। फेल नहीं की गर्दान।
فعل نہیں بھی جیسے آپ سب جانتے ہیں فعل مضارع سے ہی بنایا جاتا ہے. فعل مضارع کا حاضر کا صیغہ دوبارہ دیکھیں تسمعو، اس کو لے کر فعل نہیں بنایا جاتا ہے. سب سے پہلے مضارع کو اخف کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ یہ ساکن کر دیں گے آئین، اور اس کے شروع میں لام زبر الف لا کا اضافہ کر دیا جاتا ہے، تو یہ بن جاتا ہے فعل نہیں. اور فعل نہیں میں کیا ہوتا ہے کہ کسی کام سے منع کیا جا رہا ہوتا ہے. لا تسمع، مت سن. لا تسمع، تم دونوں مت سنو. لا تسمعو، تم سب مت سنو. لا تسمعی، تو ایک مونس مت سن. لا تسمع، تم دونوں مت سنو. لا تسمعنا، تم سب مونس مت سنو. اسم الفائل سامعون، فائل ان کے وزن پر سامعون، سننے والا. یہ مرفوع فارم میں مثنیٰ کیا ہوگا؟ سامعانی. منصوب فارم میں سامعن، اور الف رسم الخط کے طور پر لکھا جاتا ہے فتحتین کی تنوین کے بعد. اور سامعین مجرور فارم ہو جائے گی. منصوب اور مجرور فارم میں مثنیٰ ہوگا سامعینی، سامعینی. ٹھیک ہے. اور جمع ہو جائے گی مرفوع فارم میں سامعونا، اور منصوب اور مجرور فارم میں جمع ہو جائے گی سامعین، یعنی کہ سننے والے. اور صفت مشبہ جو قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے، فعیل ان کا وزن استعمال ہوا ہے قرآن پاک میں، یہ بھی اسم الفاعل کے معنی میں استعمال ہوگا. سمیعن، سننے والا. سمیعن منصوب فارم، سمیعن مجرور فارم. مصدر سماعن، سننا. اس میں مبالغہ فعالن کے وزن پر سماعن. مبالغہ مطلب مبالغہ ارائی کرنا، یعنی کہ بہت زیادہ سننے والا، جاسوسی کرنے والا. ٹھیک ہے. سورہ آل عمران آیت نمبر 193 میں فعل ماضی جمع متکلم استعمال ہوا ہے سمعنا، ہم نے سنا. فعل ماضی کردان جب آپ متکلم کے صیغے تک پڑھیں گی، جمع متکلم تک، تو آپ دیکھیں گی یہی ورڈ ہے سمعنا، ہم نے سنا. جی. فعل امر استعمال ہوا ہے سورہ البقرہ آیت نمبر 93 میں. اسمعو، کیسے پہچانا فعل امر ہے؟ ایسے پہچانا ہم نے کہ یہاں پر حمزۃ الوصل استعمال ہوا ہے، یعنی کہ اس پہ کوئی حرکت نہیں ہے. اور آگے آپ دیکھیں کہ مضارع مجزوم بھی ہوا ہے، یعنی کہ نون گرا ہوا ہے. اسمعو، تو سن، تم سب سنو. اسمعو جمع کا صیغہ، اس وجہ سے ترجمہ ہوگا تم سب سنو. اور سمعنا فعل ماضی کا صیغہ جمع متکلم کا اگین استعمال ہوا ہے کہ ہم نے سنا. جی. اس کے بعد سورہ البقرہ آیت نمبر 127، اس میں صفت مشبہ کا صیغہ استعمال ہوا ہے. یہ بامانی اسم الفاعل استعمال ہوگا، یعنی کہ اس کے معنی فاعل کے طور پر آئیں گے، سننے والا. اور یہی وہ آیت ہے جس کا ذکر میں نے شروع میں کیا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی بنیادیں بنا رہے تھے، تو اس وقت وہ کیا دعا مانگ رہے تھے؟ وہ کہہ رہے تھے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کہ اے ہمارے رب تو ہم سے قبول فرما لے. انک انت السمیع العلیم، بے شک آپ سننے والے اور جاننے والے ہیں. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ جاننے والے ہیں، سننے والے ہیں، لیکن پھر بھی وہ دعا مانگ رہے ہیں، نیک کام کر رہے ہیں لیکن پھر بھی دعا مانگ رہے ہیں. تو ہمیں بھی کوئی بھی کام اچھا کرنے کے بعد ضرور بالضرور دعا مانگ لینی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ قبول فرما لے. تو اللہ تعالیٰ سے امید رکھیں اچھے کی، انشاءاللہ اللہ ضرور قبول فرمائیں گی. سورہ توبہ آیت نمبر 47 میں اس میں مبالغہ استعمال ہوا ہے سماعون، جیسے میں نے بتایا فعالن کے وزن پر یہ اس میں مبالغہ کا صیغہ ہے، بہت زیادہ سننے والا، یعنی جاسوسی کرنے والا. ٹھیک ہے. تو سورہ توبہ میں یہ ذکر ہوا ہے وفیکم سماعون، اور تم سننے والے، بہت زیادہ سننے والے، یعنی کہ جاسوسی کرنے والے ان کے لیے. ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح سے پھر یہ استعمال ہوا ہے. تو تقبل اللہ منا و منکم، اللہ تعالیٰ ہم سے قبول فرمائے، آپ سے اور مجھ سے اس ایفرٹ کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس علم کو ہمارے لیے نفع بخش بنا دے اور ہمارے لیے اس کو صدقہ جاریہ بنا دے. اللہ تعالیٰ ہم سے دین کی کوئی بہترین کام لے لے جو ہماری آخرت سنوارنے میں ہماری مدد کر سکے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ